ईरान जंग ने अमेरिका की ताकत का पोल खोल दिया है। जंग के दौरान ईरान ने किसी भी मुल्क से मदद नहीं मांगी, लेकिन अमेरिका नेटो से, यूरोप से मुसलसल मदद की भीख मांग रहा है। अब नाए हुर्मुज पर सिक्योरिटी काउंसिल का हंगामी इजलास हुआ है। खलीजे काउंसिल के ममालिक ने अक़वाम मुत्तहिदा को अब नाए हुर्मुज खुलवाने के लिए मुश्तरका फोर्स तश्कील देने की दरखास्त कर दी है। दुबई में मौजूद अमरीकी कंपनी ओरेकल पर ईरान ने हमला किया है। ओरेकल कंपनी अमरीकी फौज को इंटेलिजेंस और असला के ज़खायर की निगरानी के लिए मदद कर रही थी। पेंटागन ने ईरान में जमीनी फौज उतारने की मुखालफत करने वाले अमेरिका की फौज के आर्मी चीफ समेत 3 जर्नैलों को बरतरफ कर दिया है। क्या ईरान जंग दुनिया पर अमरीकी कंट्रोल खत्म कर देगी? आप देख रहे हैं अनटोल्ड स्टोरी विद डॉक्टर अकमल सोमरो। पासदाराना इनकलाब ने अमेरिका और इसराइल के खिलाफ मुश्तरका तौर पर जो हमले शुरू किए थे, उसकी 91वीं लहर जो है उसका आगाज किया है। और इसमें आगाज में ही अमेरिका का जो बड़ा बहरी बेड़ा है यूएसएस अब्राहम लिंकन, उसको निशाना बनाया है। सिर्फ यही नहीं, बल्कि इस वेव के अंदर ईरानी बहरिया ने, जिससे मुतल्लिक ट्रंप बार बार ये दावा कर रहे थे कि हमने पूरी बहरिया ख़त्म कर दिया, इस बहरिया ने केशम जजीरा पर दुश्मन का जो लड़ाका तैयारा है, यानी अमेरिका का जो तैयारा है, उसको मार गिराया। इसकी खबरें इस वक्त पूरे आलमी मीडिया में शाया हो चुकी हैं। अमरीकी F-35 तैयारे को ईरानी हदूद में तबाह किया गया है और इसकी तस्वीर खुद ईरान के सरकारी प्रेस ने भी जारी की हैं। सिर्फ यही नहीं, बल्कि ईरान हमलों में तेज़ी ला चुका है। इसराइल के मुख्तलिफ शहरों पर भी ईरान ने मिसाइलों से हमले किए हैं और इसराइल का पूरा जो दिफाई सिस्टम है वो पहले ही नाकारा बना दिया गया था और वो इन हमलों को रोकने में नाकाम हो चुका है। ईरानी मिसाइल जो हैं वो बिला रुकावट इसराइल के अंदर अपने टारगेट्स के ऊपर अटैक कर रहे हैं और इसके नतीजे में वहाँ धमाके भी हो रहे हैं और आग के शोले भी बुलंद हो रहे हैं। इन हमलों का दायरा सिर्फ इसराइल तक नहीं है, बल्कि ईरान ने उर्दन के अल अजरिक फौजी अड्डे पर भी ड्रोन से हमले किए हैं और बहरेन में अमेज़न की क्लाउड फैसिलिटी को भी निशाना बनाया गया है। और ईरान की फौज ने खबरदार किया था कि अमेरिका और इसराइल अब माजी से कहीं ज़्यादा सख्त हमलों के लिए तैयार रहें। यानी गुज़िश्ता 34 दिनों से ईरान जो हमले कर रहा है, अब इन हमलों में तेज़ी लाई जाएगी। और ये ऐलान इसलिए किया गया है क्योंकि ट्रंप की जानिब से ये कौम से खिताब करते हुए कहा गया कि अब अमेरिका हमलों में तेज़ी लाएगा और ईरान को स्टोन एज में वापस भेजा जाएगा। और उसका आगाज़ जो है, आप देखें कि ईरान का जो सबसे बड़ा एक पुल जिसको हालिया महीनों में तामीर किया गया था, उसको एक फौजी हमले में और फ़िज़ाई हमले में तबाह किया गया। एक तरफ अमेरिका ये दावेदार है कि ईरान के साथ मुज़ाकरात के ज़रिए से बातचीत आगे बढ़ रही है और जल्द डील हो जाएगी। दूसरी तरफ हमले मुसलसल किए जा रहे हैं। ईरान तो पहले दिन से मुज़ाकरात का इनकारी है, वो तो अपने दिफा में अमेरिका के ऊपर भी और इसराइल पर भी मुसलसल हमला आवर है। लेकिन ट्रंप को एक बड़ी शदीद परेशानी का सामना है। इस ईरान जंग के दौरान आप देखें, पेंटागन में बैठकर या वाइट हाउस में बैठकर अमेरिका की तरफ से एक बयान रोज़ाना जारी किया जाता है। वो बयान होता है नेटो के खिलाफ, इत्तेहादी ममालिक के खिलाफ। यानी अमेरिका दुनिया की ताकतवर तरीन अस्करी ताकत होने के बावजूद मदद की भीख मांग रहा है और बार बार भीख मांग रहा है। ईरान ने किसी मुल्क से मदद नहीं मांगी। ईरान ने किसी मुल्क से अपील नहीं की कि इस जंग में आकर हमारी मदद करें, हमें असला फराहम करें, हमें जंगी मुआवनत फराहम करें। ईरान तन तनहा लड़ रहा है, खलीजी रियासतों के खिलाफ भी और अमेरिका इसराइल की मुश्तरका फौजी ताकत के खिलाफ भी। पेंटागन और नेटो की जो लड़ाई है वो इस वक्त शिद्दत अख्तियार कर गई है। ट्रंप ने बार बार धमकी दी है कि ईरान जंग में साथ ना देने पर अमेरिका नेटो छोड़ देगा, बल्कि छोड़ रहा है, क्योंकि ईरान जंग में नेटो ममालिक ने अमरीकी मदद के लिए फौज नहीं भेजी। देखें, ये कितनी हैरानकुन बात है कि अमेरिका को जब मदद नहीं मिल रही अपनी अस्करी कुव्वत होने के बावजूद भी, तो वो नेटो से निकलने की धमकी दे रहा है। तन तनहा नहीं लड़ सकता, तनहा लड़े ना, जैसे ईरान लड़ रहा है, तो अमेरिका भी अकेला लड़े, क्यों मदद मांगता है? अब कानूनी तौर पर देखा जाए तो
ट्रंप जो है वो यकतरफा तौर पर नेटो से अलहदगी इख्तियार करने का इख्तियार नहीं रखता, क्योंकि 2023 में जो कानून पास किया गया था उसके तहत कोई भी अमेरिकी सदर सेनेट की 2/3 अक्सरियत की मंजूरी के बगैर नेटो के इत्तेहाद से बाहर नहीं निकल सकता, जो कि अमली तौर पर एक निहायत मुश्किल शर्त है। लेकिन बाद मुबस्सिरीन ये कहते हैं कि बतौर कमांडर इन चीफ अमेरिकी सदर ट्रंप ये फैसला ज़रूर कर सकता है कि आया अमेरिकी फ़ौज नेटो के रुकन ममालिक का दिफा करेगी या नहीं। अगर अमेरिका दिफाई जिम्मेदारी से पीछे हट जाए तो बाज़ाब्ता अलहदगी के बगैर भी इस इत्तेहाद को ख़तरात लाक हो सकते हैं। मेरी राय में तो अमेरिकी इंपीरियलिज्म की जंजीरों को तोड़ने के लिए नेटो से वाशिंगटन का निकल जाना बहुत ज़रूरी है। इससे ना सिर्फ यूरोप आज़ाद होगा बल्कि पूरी दुनिया आज़ाद हो जाएगी। और ये आज़ादी इस वक्त इसलिए ज़रूरी है कि ट्रंप की क़यादत में अमेरिका जो है इस वक्त पूरी दुनिया पर चढ़ दौड़ा है। वो एक तरफ टैरिफ्स की पॉलिसी हो, दूसरी तरफ इमिग्रेंट्स की पॉलिसी हो, तीसरी तरफ जो दुनिया के अंदर अमन है उसको इस वक्त शदीद ख़तरा लाक है। अब आप देखिए कि अक़वाम मुत्तहिदा का बुनियादी काम यही था जब ये बनाई गई थी कि लीग ऑफ नेशंस नाकाम हो गई है। अक़वाम मुत्तहिदा इसलिए हम बना रहे हैं कि वो दुनिया के अंदर मुमकिना जंगों को कंट्रोल करने का दायरा कार भी रखेगी और उसके अंदर किरदार भी अदा करेगी। तो हमें अभी तक किरदार अदा नज़र नहीं आ रहा, लेकिन अभी सिक्योरिटी काउंसिल का हंगामी इजलास हुआ है और इस इजलास में अबनाए हुर्मुज़ की सूरत हाल पर तफसीली गुफ्तगू हुई है और उसका हदफ यह है कि तिजारती रास्ता खोलने के लिए ताकत के इस्तेमाल की इजाज़त पर जो है वो बहस की गई है। इस हवाले से बहरीन की जानिब से करारदाद पेश हुई और इस करारदाद में बहरी जहाज़ों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए फ़ौजी इक़दाम की तजवीज़ दी गई है और करारदाद में ईरानी हमलों को नाकाबिल कबूल करार देते हुए मुतालबा किया गया कि सिक्योरिटी काउंसिल समंदरी रास्तों के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाए। अबनाए हुर्मुज़ में बहरी जहाज़ों के आज़ादाना नकलो हरकत बरकरार रखने पर भी जो है सिक्योरिटी काउंसिल को अपना किरदार अदा करना चाहिए। और खलीज काउंसिल ने सिक्योरिटी काउंसिल से मुश्तरका तौर पर यह अपील की है कि वो एक मुश्तरका फोर्स तश्कील दे जो अबनाए हुर्मुज़ की सिक्योरिटी को यकीनी बनाए। सवाल यह है कि खलीज काउंसिल क्या ये करारदाद पेश नहीं कर सकती थी कि अमेरिका और इसराइल ईरान के ऊपर जो जंग मुसल्लत की हो इस जंग को फौरी तौर पर रुकवाया जाए। लेकिन खलीज काउंसिल और इसके रुकन ममालिक बिल्कुल वाज़े हो चुका है कि वो अमेरिका और इसराइल के मफादात के ज़ामिन हैं और उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम कर रहे हैं। इसीलिए वो ईरान के ख़िलाफ़ करारदाद लाए हैं, अमेरिका और इसराइल के ख़िलाफ़ करारदाद नहीं लाए। और ये एक मुस्लिम मुल्क जो है उसकी जानिब से एक करारदाद पेश की गई है। लेकिन दूसरी तरफ ईरान ने एक कैटेगोरिकली बयान जारी किया और ये सरकारी सतह पर बयान दिया गया कि अबनाए हुर्मुज़ खुली है, पूरी दुनिया के लिए खुली है, सिर्फ बंद है तो दुश्मन मुल्कों के लिए बंद है। दुश्मन मुल्क कौन से? वो इसराइल हैं, वो अमेरिका है या उनके इत्तेहादी हैं जो इस जंग में ईरान के ऊपर हमलावर है। सिर्फ उनके लिए ये बहरी रास्ते बंद हैं। और ईरान जो है इस वक्त ओमान के साथ मिलकर अबनाए हुर्मुज़ से गुजरने वाली जो बहरी आमदोरफ्त है इसकी निगरानी के लिए एक मुश्तरका प्रोटोकॉल जो है उस पर काम कर रहे हैं और इसको तैयार किया जा रहा है। ईरान के नायब वज़ीर ख़ारजा बराए कानूनी और बैनुल-अक़वामी उमूर काजिम गरीबाबादी के मुताबिक इस अहम तरीन बहरी रास्ते से गुजरने वाले जो टैंकर्स हैं इनकी नकलो हरकत को दोनों ममालिक की निगरानी और बाहमी हमआहंगी के तहत होना चाहिए और इसी का जो है वो फ्रेमवर्क और प्रोटोकॉल तैयार किया जा रहा है। और इसमें उन्होंने वजाहत की कि इस इक़दाम का मकसद किसी किस्म की पाबंदी आयद करना नहीं है बल्कि गुजरने वाले जहाज़ों के लिए सहूलत पैदा करना, इनकी महफूज आमदोरफ्त को यकीनी बनाना और इस रास्ते से गुजरने वाली बहरी ट्रैफिक को बेहतर सर्विसेज जो है वो प्रोवाइड करना इस प्रोटोकॉल और मुश्तरका फ्रेमवर्क का बुनियादी हदफ है। आपको याद होगा कि मैंने गुज़िश्ता 2-3 प्रोग्राम्स में एक बार बार कही कि ईरान ने सरकारी तौर पर ख़बरदार किया था कि अगर अब अमेरिका और इसराइल ने मुश्तरका तौर पर ईरान की लीडरशिप की टारगेटेड असैसिनेशंस की तो खलीजी रियासतों में अमरीकी कंपनियों के हेडक्वार्टर्स पर हमले होंगे। अभी जब रिसेंटली एक टारगेट ऑपरेशन किया गया और ईरान के फ़ौजी कमांडर को शहीद किया गया तो उसके फौरी बाद ईरान ने दुबई में
اوریکل کارپوریشن جو کہ امریکی کمپنی ہے، اس کی عمارت پر میزائل داغا ہے، اور یہ امریکی کمپنی ہے۔ ایران کے خلاف جنگی تناظر میں اوریکل جو ہے وہ کیا کردار ادا کر رہی ہے، یہ خوفناک ہے۔ اوریکل ان ٹیکنالوجی کمپنیوں میں شامل ہے جو امریکی فوجی اور انٹیلیجنس سسٹم کے اندر نہ صرف کنیکٹڈ ہے بلکہ ایک پرزے کے طور پر کام کر رہی ہے، اور اپنے اوریکل نیشنل سیکیورٹی گروپ اور سرکاری اور دفاعی سسٹمز کے ذریعے کمپنی نہایت اہم نوعیت کی سروسز جو ہیں وہ امریکہ کو فراہم کر رہی ہے، جن میں ڈیٹا بیس مینجمنٹ، کلاؤڈ انفراسٹرکچر، انٹرپرائز سافٹ ویئر اور سائبر سیکیورٹی شامل ہے۔ یہ سہولیات امریکی محکمہ دفاع، انٹیلیجنس اداروں اور دیگر فیڈرل اداروں کو فراہم کی جاتی ہیں۔ اوریکل کی ڈیٹا بیس ٹیکنالوجی اس وقت امریکی فوجی اور انٹیلیجنس سسٹم کے بے شمار حصوں کی بنیاد سمجھی جاتی ہے، جن میں اہلکاروں کا انتظام ہے، لاجسٹکس ہیں، اسلحہ کے ذخائر کی نگرانی ہے، سگنلز انٹیلیجنس کے ڈیٹا کی پروسیسنگ ہے، اور جغرافیائی انٹیلیجنس پلیٹ فارمز شامل ہیں۔ اس کے حوالے سے بار بار یہ کمپنی سروسز پرووائڈ کر رہی ہے، اس لیے ایران نے اس کمپنی پر اٹیک کیا اور اس کے ہیڈ کوارٹر کو نشانہ بنایا، اور یہ پہلے بھی کہا ہے، آئی بی ایم ہے، انٹل ہے، اسی طرح جو ہے وہ میٹا ہے، گوگل ہے، ان کے دفتروں کو بھی نشانہ بنایا جائے گا اگر ٹارگیٹڈ اسیسینیشنز کو نہ روکا گیا۔ اور اس پر ایران نے یہ بھی کہا تھا کہ یہاں پر دفاتر میں جو عملہ ہے وہ یہ جگہ خالی کر دے، کیونکہ یہاں پر کسی بھی وقت حملہ کیا جا سکتا ہے، کیونکہ امریکی صدر ٹرمپ جو ہے وہ دھمکیوں سے باز نہیں آ رہے، اور اب انہوں نے دوبارہ سے دھمکی دی ہے۔ قوم سے خطاب کرنے کے بعد سوشل میڈیا پر جو پیغام جاری کیا ہے اس میں کہا ہے کہ ہماری فوج پھر دعویٰ کر رہے ہیں کہ سب سے بڑی اور طاقتور فوج ہے، لیکن وہ اکیلے نہیں لڑ سکتے، اس کو نیٹو کی مدد چاہیے، اور نیٹو مدد نہیں کر رہا ہے، اس لیے ٹرمپ جو ہے وہ اینزائٹی کا شکار ہے۔ اور یہ اپنے تازہ بیان میں ٹرمپ نے کہا ہے کہ امریکی فوج نے ایران میں باقی چیزوں کو تباہ کرنا شروع ہی نہیں کیا، اب وہ کرے گا، اور اس کا اگلا نشانہ کیا ہے؟ وہ بریجز ہوں گے، اور پھر بجلی کے کارخانے ہوں گے، ان کے اوپر اٹیک کیے جائیں گے۔ اس کے رد عمل میں ایرانی فوج نے یہ بیان جاری کیا ہے کہ بجلی کے کارخانوں پر حملے ہوئے تو خطے میں جو توانائی کی تنصیبات ہیں اور مواصلاتی ادارے ہیں وہ ہمارا ہدف ہوں گے، ہم وہاں پر میزائل داغیں گے، اور جن اداروں میں امریکی شیئرز ہیں ان کو بھی نشانہ بنائیں گے۔ تو ہمیں تو اس سارے سینیریو میں یہ لگ رہا ہے کہ امریکہ بہت زیادہ تذبذب کا شکار ہے۔ ٹرمپ تو بالخصوص وہ ایسے لگ رہے ہیں کہ وہ شام کو کچھ اور سوچتے ہیں، صبح کچھ اور سوچتے ہیں، اور جو خیال ان کے دماغ میں اٹھتا ہے وہ سمجھتے ہیں کہ اب اس کی بنیاد پر دنیا کو فتح کرنا شروع کر دیں۔ ابھی وہ بار بار حوالے دے رہے ہیں کہ ایران کے بعد ہم کیوبا کا رخ کر رہے ہیں اور نائجیریا کا رخ بھی کرنے جا رہے ہیں، یعنی کہ فوج کشی سے امریکہ باز نہیں آ رہا، اور اس پر خود امریکی فوج کے اندر بہت زیادہ مخالفت ہے۔ ابھی کیا ہوا ہے کہ امریکہ کے جو آرمی چیف ہیں جنرل رینڈی جارج، ان کو عہدے سے فارغ کر دیا، اور اصل وجہ یہ ہے کہ جس ٹی وی اینکر یعنی پیٹ ہیگزٹ کو وزیر دفاع بنایا گیا ہے، لگتا یوں ہے کہ وہ اپنی فرعونی خصلت اور شاید کوئی بچپن کی محرومیوں کا بدلہ جو ہے وہ پوری دنیا سے لینا چاہتے ہیں۔ ہیگزٹ نے جو ہے وہ جنرل جارج کو فارغ کرنے کا حکم جاری کیا ہے۔ جنرل رینڈی جارج جو آرمی چیف تھے یا چیف آف آرمی سٹاف تھے، ان کا یہ عہدہ 2027 تک تھا، اور 2027 تک انہوں نے کام کرنا تھا، اور کیونکہ امریکی فوج کے جرنیلوں کو عہدے سے فارغ کرنے کا مکمل اختیار جو ہے وہ وزارت دفاع کے پاس ہے، اور ہیگزٹ اس وقت اس کے سربراہ ہیں، تو ایران جنگ کے تناظر میں ہیگزٹ نے صرف آرمی چیف کو فارغ نہیں کیا، یقیناً اس میں ٹرمپ کی ایڈوائس اور ڈائریکشن شامل ہوگی، 2 مزید سینئر جرنیلوں کو جو ہے وہ برطرف کر دیا۔ یہ غیر معمولی ہے انتہائی، یعنی امریکہ کی فوج اس وقت پینٹاگون کے اس مشن کے مطابق الائن نہیں ہے جو مشن ٹرمپ اور ہیگزٹ یا مارکو روبیو کا ہے، اور جن 2 سینئر جنرلوں کو فارغ کیا گیا اس میں میجر جنرل ولیم گرین اور لیفٹیننٹ جنرل ڈیوڈ ہوڈنے ہیں جن کو برطرف کیا گیا ہے۔ جنرل ڈیوڈ تو وہ جرنیل ہیں جو عراق اور افغانستان جنگ میں بھی امریکی فوجی کی کمان سنبھال چکے تھے، بلکہ کمان سنبھالتے رہے۔
اب ایران جنگ کا اتنا دباؤ ہے امریکہ کے اوپر کہ پیٹ ہیگزٹ جو ہیں وہ مسلسل پینٹاگون کے اندر برطرفیاں کر رہے ہیں، جن میں سینئر مشیر شامل ہیں، انٹیلیجنس کی لیڈرشپ ہے، اعلیٰ عسکری عہدے ہیں جن کو معطل کیا جا رہا ہے، سسپینڈ کیا جا رہا ہے، نوکریوں سے نکالا جا رہا ہے۔ اور مختلف رپورٹس یہ بتا رہی ہیں کہ 5 بڑے سینئر مشیروں کو اور اہلکاروں کو پینٹاگون سے فارغ کیا گیا ہے، اور مزید برطرفیاں ابھی اور بھی ہونی ہیں۔ اور ہیگزٹ جو اب تک ہے اس کے مطابق 1 درجن سے زائد جرنیلوں اور ایڈمرلز کو بھی فارغ کر چکا ہے۔ ان میں انتہائی اعلیٰ عہدیدار بھی شامل ہیں، جیسے چیئرمین جوائنٹ چیفز، آرمی چیف آف سٹاف، نیول آپریشنز کے سربراہ، سائبر اور انٹیلیجنس کی جو لیڈرشپ ہے، اور متعدد کور کمانڈر لیول کے جو لوگ ہیں، جرنیلز ہیں، ان کو بھی فارغ کیا ہے۔ یہ صرف معمول کی تبدیلیاں نہیں ہیں، بلکہ یوں لگ رہا ہے کہ یہ ایک وسیع درجے پر اور پیمانے کے اوپر ری اسٹرکچرنگ ہو رہی ہے، یا کچھ ناقدین یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ پرج ہے، جس کا مقصد عسکری قیادت کو ایک مخصوص سیاسی اور آئیڈیولوجیکل ویژن کے مطابق ڈھالنا اور اس کو اس کے مطابق تشکیل کرنا ضروری سمجھا جا رہا ہے۔ میں نے کل کے پروگرام میں کہا تھا کہ یوں لگ رہا ہے کہ یہ جنگ اب صرف وسائل کو کنٹرول کرنے کی نہیں ہے، بلکہ یہ ڈاکٹرائن کی جنگ بن چکی ہے۔ اور اس میں نے حوالہ دیا تھا سیموئل پی ہنٹنگٹن کا، کہ انہوں نے جو کلیش آف سویلائزیشن کی کتاب لکھی تھی۔ اور یہ جو ری اسٹرکچرنگ ہو رہی ہے، یہ اسی تناظر میں ہو رہی ہے کہ ٹرمپ کی آئیڈیالوجی، ٹرمپ کا پولیٹیکل ویژن، اس کے مطابق فوج اگر کام نہیں کرے گی تو وہ جرنیل ہیں تو ان کو بھی فارغ کیا جائے گا۔ اور ٹرمپ کی آئیڈیالوجی یہ ہے کہ دنیا کو فتح کرو، طاقت کی بنیاد پر، قتل و غارت کی بنیاد پر، اپنے اسلحے کی طاقت کی بنیاد پر، چاہے اس کی قیمت پوری دنیا چکائے یا خود امریکی قوم چکائے۔ ابھی گزشتہ سال جو ہے، ہیگزٹ نے ایئر فورس کے لیفٹیننٹ جنرل جیفری کروز کو بھی عہدے سے ہٹا دیا تھا، جو پینٹاگون کی ڈیفنس انٹیلیجنس ایجنسی کی سربراہی کر رہے تھے، جب ایک رپورٹ میں ایران کی جوہری تنصیبات پر امریکی حملوں کے اثرات کو ٹرمپ کے دعووں سے کم بتایا گیا تھا تو اس پر بھی کارروائی ہوئی تھی۔ اور نیوی کی جو وائس ایڈمرل شوشانہ چیٹ فیلڈ ہیں، ان کو بھی عہدے سے برطرف کیا گیا، جو نیٹو کی عسکری کمیٹی میں امریکی ریپرزنٹیٹو تھیں۔ اور جو دیگر برطرفیاں ہیں ان میں جوائنٹ چیفز کے جو چیئرمین ہیں CQ براؤن، ایئر فورس کے جنرل ٹیموتھی ہاف، جو یونائٹڈ اسٹیٹ سائبر کمانڈ اور نیشنل سیکورٹی ایجنسی کے سربراہ رہے، ان کو بھی عہدے سے فارغ کیا۔ اسی طرح کوسٹ گارڈ کی کمانڈنٹ جو تھے لینڈا فیگان، ان کو بھی برطرف کیا گیا۔ یہ جو ری اسٹرکچرنگ کی جا رہی ہے، اس میں ہیگزٹ نے، بلکہ پینٹاگون کے ترجمان نے یہ بیان دیا ہے کہ جو ٹرمپ کا ویژن ہے اس کے مطابق اگر کوئی کام کرے گا تو وہ ساتھ چلے گا، اگر کام نہیں کرے گا تو اس کو عہدے سے ہٹا دیا جائے گا، فارغ کر دیا جائے گا۔ یہ وہ پروفیشنل فوجی ہیں جو ٹرمپ کو اس بات پر آمادہ کر رہے ہیں کہ بوٹ آن گراؤنڈز نہیں ہوگا، اور اگر وہ بوٹ آن گراؤنڈز نہیں چاہ رہے تو ان کو راستے سے ہٹایا جا رہا ہے۔ دیکھیں، ایران جنگ جو ہے نا، وہ دنیا کا نقشہ بدلے گی اور بدل رہی ہے، اس پر تو مبصرین کو بڑی کیٹاگوریکلی کلیئرٹی ہے۔ اور اسرائیل جو ہے وہ خطے میں نئے ریجنل آرڈر کا سامنا کرے گا، اور نئے ریجنل آرڈر میں بہت ساری تبدیلیاں آئیں گی، کیونکہ سارا سیکیورٹی کا فریم ورک اور انفراسٹرکچر تبدیل ہوگا۔ ابھی جو اسرائیل ہے، اس کے جو لڑاکا طیارے ہیں، وہ ایران پر حملوں کے لیے اس وقت 3 سے زائد جو فضائی راستے ہیں ان کا استعمال کر رہے ہیں۔ اور ماہرین کے مطابق جو ہے، اور جو ایویڈنس ہیں اس کے مطابق، ایران پر زیادہ تر حملے شام اور عراق کی فضائی حدود سے گزر کر کیے جا رہے ہیں، اور عراق کا سیکیورٹی کا سسٹم بھی تباہ و برباد ہے۔ شام کی صورتحال بھی پوری دنیا کے سامنے ہے کہ احمد الشرع کو انسٹال کیا گیا، بشار الاسد کو فارغ کیا گیا اور اس کی حکومت ٹاپل کی گئی، بشار الاسد ایگزائل میں چلے گئے، تو ان کا ایئر ڈیفنس سسٹم نہ ہونے کے برابر ہے۔ اور اس تباہ شدہ انفراسٹرکچر سے اسرائیل نے یہ فائدہ اٹھایا کہ شام کی جو ایئر سپیس ہے اس کو استعمال کرتے ہوئے ایران کے اوپر جو ہے وہ حملے کیے جا رہے ہیں۔ اچھا، صرف یہی نہیں بلکہ عراق اور اردن کی فضائی حدود بھی اسرائیل کی جانب سے استعمال کی جا رہی ہے، اور ان دونوں ملکوں میں بھی
उर्दन ने तो वैसे भी मुआहदा कर रखा है और 2020 में इसराइल के साथ मुआहदा किया था। उनके तो बड़े फ्रेंडली रिलेशनशिप्स हैं और ख़ुद उर्दन के शाह हैं, जो शाह उर्दन हैं, वो तो खुद जो है वो बरतानवी बंदोबस्त के तहत उनको ये इलाका दिया गया था पहली आलमी जंग के बाद इनके आबाओ अजदाद को रिवॉर्ड के तौर पर, कि उन्होंने खिलाफत उस्मानिया के ख़िलाफ़ जो है वो बगावत की थी और उसका रिवॉर्ड जो है इनको दिया गया था। और उसी रिवॉर्ड का नतीजा है कि आज उर्दन जो है वो इसराइल का दोस्त है, लेकिन वो ईरान का दुश्मन है, इसलिए अपनी जगह जो है वो इस्तेमाल करने के लिए इसराइल को और अमेरिका को पेश की हुई है। और ईरान जंग के तनाजुर में भी और ग्लोबलाइजेशन के तनाजुर में भी हमें कुछ चीज़ें तारीखी एतबार से समझना बहुत ज़रूरी हैं हमारे लिए, ख़ास तौर पर जो तारीख के तालिब इल्म हैं और जो आलमी सियासत के ऊपर नज़र रखते हैं। देखें, अमेरिका ने अपनी आलमी अस्करी स्ट्रेटजी को मौसर बनाने के लिए दुनिया को मुख्तलिफ जोग्राफियाई हिस्सों में तकसीम किया हुआ है, जिन्हें अमेरिका अपनी सरकारी दस्तावेज़ात में कमांड्स कहता है। इसमें सेंट्रल कमांड है जिसके तहत ईरान में ऑपरेशन हो रहा है, यूरोपियन कमांड है जिसके तहत यूरोप के अंदर अमेरिका के फ़ौजी अड्डे हैं। यूरोप के अंदर भी इस वक्त 13 से ज़ायद अमेरिका के फ़ौजी अड्डे हैं और सबसे ज़्यादा जर्मनी के अंदर इस वक्त तकरीबन 35,000 अमरीकी फ़ौजी जो हैं वहाँ पर तैनात हैं। लेकिन हैरान कुन बात है कि जर्मनी ईरान जंग के अंदर मुस्तकिल तौर पर अमेरिका के ख़िलाफ़ है और वो साथ नहीं दे रहा। स्पेन भी साथ नहीं दे रहा। वहाँ ये यूरोपियन कमांड के तहत यूरोप के फ़ौजी अड्डे अमेरिका कंट्रोल करता है। फिर इंडो पैसिफिक कमांड है, ये वो इंडो पैसिफिक कमांड है जिसके तहत इंडिया, चाइना और इस सारे रीजन को कंट्रोल किया जाता है। लेकिन कितनी हैरान कुन बात है कि पाकिस्तान, जो इंडिया का हमसाया मुल्क है, इसको तो सेंट्रल कमांड के तहत रखा गया है, लेकिन इंडिया को पैसिफिक कमांड के तहत रखा गया। और उसकी रीज़न चाइना का ग्लोबल सिनेरियो में ताकतवर होना और चाइना की पावर को केटर करना और इंडो पैसिफिक के अंदर इंडिया को बतौर अपनी ढाल इस्तेमाल करना, ये अमेरिका की ग्लोबल मिलिट्री स्ट्रेटजी का हिस्सा है। और इसी तरह एक और कमांड जिसको अफ्रीका कमांड कहते हैं, नॉर्दर्न कमांड, सदर्न कमांड और स्पेस कमांड, इस तरह से पूरी दुनिया को अमेरिका ने तकसीम कर रखा है और यहाँ पर अपनी फौजी इंस्टॉलेशन कर रखी है। ये तकसीम जो है वो बज़ाहिर एडमिनिस्ट्रेटिव पॉइंट ऑफ व्यू से लग रही है, लेकिन इसका मकसद फौजी है। और हकीकत भी यही है कि ये एक ऐसे आलमी कंट्रोल सिस्टम की अक्कासी करती है जहां हर खित्ता एक मखसूस अस्करी निगरानी के दायरे में आ जाता है। इस मॉडल के तहत अमेरिका न सिर्फ मुख्तलिफ इलाकों में अपनी फौजी मौजूदगी को मुनज़्ज़म रखता है, बल्कि हर खित्ते के सियासी, सिक्योरिटी और मुआशी मामलात में बराह रास्त या बिलवास्ता असरअंदाज होने की पूरी सलाहियत भी रखता है। और नाकदीन तो ये कहते हैं कि ये तकसीम दुनिया को एक अस्करी नक्शे में बदल देती है। आप दुनिया के नक्शे के ऊपर अमेरिकन कमांड्स को अगर आप देखना चाहें तो देखेंगे तो आप हैरान होंगे, जहां खुद मुख्तार रियासतें दरअसल बड़ी ताकत की जो स्ट्रेटजी है इसके तहत चलने वाले जोन्स के अंदर ऑपरेट करती हुई हमें नज़र आती हैं। और आप देखें, जब भी सेंट्रल कमांड, यूरोपियन कमांड, इनके जर्नैल सियासी हुकूमतों या फ़ौजी सरबराहान से मुलाकातें करते हैं तो उसका ये तासुर होता है कि हम यहाँ मौजूद हैं, हमारी मर्ज़ी के बगैर यहाँ कुछ भी नहीं होगा। अब ये महज एक सादा सवाल नहीं है, बल्कि ये आलमी ताकत के एक ऐसे ढांचे की कहानी है जिसने पूरी दुनिया को अपनी गिरफ्त में ले रखा है। अमेरिका के दुनिया भर में इस वक्त 80 से ज़ायद मुल्कों के अंदर 750 से ज़्यादा फौजी अड्डे मौजूद हैं। अब ये जो फौजी अड्डे हैं ये इत्तफाकी तौर पर नहीं है, बल्कि ये मुनज़्ज़म स्ट्रेटजी का हिस्सा हैं। दूसरी आलमी जंग के बाद अमेरिका ने यूरोप और एशिया की तामीर नौ के नाम पर अपने कदम जमाए और सर्द जंग के दौरान सोवियत यूनियन के मुकाबले के लिए इन अड्डों का जाल बिछाया। मगर हैरत अंगेज़ बात यह है कि सर्द जंग ख़त्म होने के बावजूद ये अड्डे ख़त्म नहीं हुए। सोवियत यूनियन टूटने के बावजूद ये अड्डे ख़त्म नहीं हुए, बल्कि ये मुस्तकिल हकीकत बन गए। इसकी वजह सिर्फ डिफेंस नहीं है, बल्कि मुआशी और सियासी भी है। कई ममालिक खुद इन अड्डों को बरकरार रखने में दिलचस्पी रखते हैं क्योंकि ये मकामी मईशत को सहारा देते हैं और बड़ी ताकतों के मुकाबलों में एक हिफाजती ढाल भी फराहम करते हैं। इन्हीं फौजी अड्डों के ज़रिए से ईरान पर हमला भी किया गया और सेंट्रल कमांड के तहत ईरान के इस ऑपरेशन या इस जंग को कंट्रोल भी किया जा रहा है और इसकी सर्विलेंस भी की जा रही है। पेंटागन में जब भी ब्रीफिंग होती है, वो एक तरफ सेंट्रल कमांड का जर्नैल होता है, दूसरी तरफ पेंटागन के अंदर बैठा हुआ वो वजीर दिफा
یا سیکٹری ڈیفینس موجود ہوتا ہے، اور اسی طرح مارکو روبیو ہوتے ہیں، وہ ٹرمپ کو ساری بریفنگ دے رہے ہوتے ہیں۔ اب ایران نے جو اس جنگ سے پہلے اپنی پوری ایک حکمت عملی بنائی تھی، ایران نے گزشتہ 1 دہائی سے زائد عرصے سے اپنی عسکری صلاحیتوں میں اضافہ کیا ہے، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ وہ خود انحصاری کو فروغ دے، دفاعی قوت کو مضبوط بنائے اور وہ حیثیت اور اثر و رسوخ حاصل کرے جسے ایران اپنا بنیادی حق سمجھتا ہے، اور قومی زندگی کے ہر شعبے میں خود کفیل ہونا، خصوصاً عسکری میدان میں، یہ انقلاب ایران کے بنیادی اصولوں میں شامل ہے۔ اسی لیے ایران نے اپنی عسکری اور صنعتی بنیاد کو مضبوط کیا ہے تاکہ غیر ملکی اسلحہ فراہم کرنے والوں پر انحصار کم ہو۔ اور آپ دیکھیں جتنا بھی اس جنگ کے دوران اسلحہ استعمال ہو رہا ہے وہ ایران کا اپنا ہے۔ ایران، عراق، امریکہ، اسرائیل اور حالیہ برسوں میں ترکیہ، آذربائیجان اور افغانستان جیسے ممکنہ خطرات کے مقابلے میں مؤثر ڈیٹرنس پاور قائم کرنے کی کوشش میں ہے، اور تہران کی جانب سے اپنی افواج کو جدید بنانے اور بڑے پیمانے پر تباہی پھیلانے والے ہتھیار حاصل کرنے کی کوششیں اسی منصوبے کے ساتھ جڑی ہیں کہ وہ اپنی عسکری کمزوری اور خود کو ایک علاقائی طاقت اور انقلاب کو تحفظ دینے کے لیے اپنی کوششیں جاری رکھے۔ ان مقاصد کے لیے ایران نے روس کا رخ کیا، جو وہ واحد ملک سمجھا جاتا ہے جو اسے مطلوبہ مقدار اور اسٹینڈرڈ کے مطابق ہتھیار فراہم کر سکتا ہے۔ گزشتہ دہائی میں روس اور ایران کے درمیان قائم ہونے والا جو سیکیورٹی ریلیشن شپ ہے وہ تاریخی طور پر ایک انتہائی غیر معمولی پیش رفت ہے، کیونکہ دونوں ممالک ماضی میں ایک دوسرے کو شک کی نگاہ سے دیکھتے رہے۔ 19ویں صدی میں روسی سلطنت نے فارس پر غلبہ حاصل کیا تھا اور وہ علاقے اپنے ساتھ ملا لیے جو تاریخی طور پر پرشین امپائر کا حصہ تھے، جبکہ برطانیہ کے ساتھ مل کر ملک کو اثر و رسوخ کے دائروں میں تقسیم کیا۔ سوویت دور میں اگرچہ پالیسی نسبتاً محتاط رہی، لیکن وہ مکمل طور پر سامراجی رجحانات سے پاک نہیں تھی۔ سرد جنگ کے آغاز کے بعد ایران کے ساتھ تعلقات میں کچھ بہتری آئی، تجارت میں اضافہ ہوا اور ایران نے سوویت یونین سے محدود مقدار میں اسلحہ بھی خریدا، لیکن انقلاب ایران کے بعد پھر تعلقات کشیدہ ہوئے۔ خمینی، جو سوویت یونین اور امریکہ دونوں کے سخت ناگد تھے، انہوں نے نہ مشرق نہ مغرب کی خارجہ پالیسی اپنائی جس کے تحت ماسکو سے فاصلہ بڑھا۔ دوسری جانب ماسکو کو خدشہ تھا کہ تہران اپنی اسلامی انقلاب کی جو نظریہ ہے اس کو سوویت یونین کے مسلمان ملکوں تک پھیلا سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ایران عراق جنگ میں سوویت یونین نے عراق کی مدد کی تھی، ایران کی مدد نہیں کی تھی، لیکن اب حالات تبدیل ہو چکے ہیں۔ ملٹری ٹیکنالوجی روس غیر سرکاری طور پر ایران کو ٹرانسفر کر رہا ہے، اب یورپی میڈیا اس پر خبریں دے رہا ہے۔ چائنا بھی ایران کی فوجی مدد کر رہا ہے، خاموشی سے مدد کر رہا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ امریکہ کے F-35 طیارے گرانے ہوں، سعودی عرب کے اندر امریکہ کا سرویلنس جہاز اس پر حملہ کر کے اسے تباہ کرنا ہو، اس کے اندر بیڈو بھی شامل ہے، اس کے اندر رشین ٹیکنالوجی بھی شامل ہے اور ایران کی ٹیکنالوجی بھی شامل ہے۔ یہ مشترکہ طور پر مل کر امریکہ کی اس طاقت کو اور اسرائیل کی جارحیت کو نہ صرف شکست دینے کے لیے پرعزم ہے، بلکہ ایران یہ واضح کر رہا ہے پوری دنیا کے اوپر کہ ایران اس جنگ کو اس وقت تک ختم نہیں کرے گا جب تک ایران اپنے مقاصد حاصل نہیں کر سکتا۔ مجھے ڈاکٹر اکمل سومرو کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔